मैं इस प्रोग्राम की शिरकत करके सिर्फ दिलदार भट्टी साहब को खराज अकीदत पेश करना चाहता सा। और मैं अपना तारुफ करा दा कि मैं 25 साल बल्कि 35 साल दिलदार पेश भट्टी की मैं हिरकटी करता रहा वहाँ। मेरा नाल गहरा वास्ता सी और जिस दिन वो दुनिया तो वफात पा गए ने मैंने ऐसा लगा सी कि जिवें मेरा बाप मेरा बड़ा भाई फौत हो गया। तो जिस तरह उन्होंने अगर गल्लां कर लगी तो बहुत वक्त चाहिए है। मैं सिर्फ छोटा जहा वाक़या दसना चाहना कि एक दिन मेरी दुकान से आए पार्लर से आए तो जो टाकरा प्रोग्राम करते होंगे सी वो मेरी दुकान तो तैयार होके जाते सी, ड्रैस चेंज करके जाते सी। सलवार कमीज मेरे को पई होती सी उत्ते उन्होंने तो पर्दे के पिछे आ गए वो ड्रैस चेंज करते सी। वो पर्दा लगा सी तो एक दिन वो ड्रैस चेंज कर रहे सन। एक कस्टमर आया बाहरों, उन्होंने पर्दे के उपरों देखा राड़ के उपरों को भट्टी साहब अंदर कपड़े चेंज कर खड़े ने। वो फटाफट आया, उन्हें आके तो पर्दा चुका तो अंदर चला गया। तो अस्सलाम वालेकुम भट्टी साहब कहेंगे वो सलवार पा रहे थे। भट्टी साहब कहेंगे वालेकुम सलाम। कहेंगे तुम पता मैं तुम किस तरह पछाने? उन्हें देखे सी पर्दे पर। वो कहते हाँ जी मैं तुम पता किस तरह पछाने। वो कहते किस तरह पछाने? भट्टी साहब ने फिर बदी गया मैं नंगा जी खड़ा तो इस तरह उन्होंने बेशुमार वाक़यात ने जिंदगी के जोड़े बयान कर बहुत वक्त चाहिए है। आखिरी गल मैं करना चाहना कि 35 साल का मेरी रकाबत से उन्होंने नाल एक दफ़ा, क्योंकि वो ऐसे इंसान सन हर बंदा कहता सी कि वो मेरे ही अजीज ने मेरे ही भाई ने जो मेरे तलक किसी होर नाल तलक नहीं है। तो मैं भी इसी तरह इस चीज़ पर फख्र करना कि मेरा बहुत तलक सी। तो एक दिन मैं नाराज़ हो गया उन्होंने किसी गल तो मैं नाराज़ होया। मैं उन्होंने घर जाके रोका लिखा आया, मैं अपने तल्लुकात ख़त्म कर आया। जबकि मेरे को डेली आते सन, मैं तल्लुकात ख़त्म कर आया और खत लिख के वापस आ गया। वापस आने तो बाद मेरी नादानी देखो कि मैं इंतजार कर रहा, मैं एक तल्लक भी ख़त्म कर रहा और उन्होंने जवाब का इंतजार कर रहा। 7-8 दिन गुजरे तो भट्टी साहब रात 9 बजे मेरे को आए, आके मैंने कहेंगे फारग है? मैं कहीं फारग इधर आ जाए। वो केबल च बैठ गया, वो कहने लगे शफीक तू मेरा छोटा भाई है, ए जो तू हरकत करके आया मैं सिर्फ तेरे को सफाई पेश नहीं करना आया, मैं तेनों माफ करना आया। यकीन करो मैं उन्होंने हाथ जोड़े, मैं ऐसा हो के कुछ ना कहना और यह थोड़ा फिक्र है ये सारी जिंदगी मैंने याद रहेगा। और इस फिक्र की वजह तो मैं अपने कई ऐसे लोगों को मनान तुर पैना वा जो मेरे बिला वजह नाराज या उससे भी नाराज हो जाते। भट्टी साहब बहुत बड़े इंसान सन, बहुत बड़े इंसान सन, बहुत अच्छे दोस्त सन, बहुत प्यार करने वाले सन। अल्लाह ताला उन्होंने करवट जिन्ना नसीब करे ते आमीन सुमा। बहुत ने देखा कि वो किस शान नाल रुखसत होया और दोस्तों ने उन्होंने किस शान नाल रुखसत किया। और अज 19 साल गुजरन के बाद अज भी साढ़े दिलों च उस तरह ही है, साड़ियां अखां अज भी उन्होंने रोंदियां ने। क्यों कि इस तरह का बंदा अज के माहौल च जिथे माल दौलत की रेल पेल है, जिथे तरक्कियां हो गई ने, जिथे साइंस ने पता नहीं की तजुर्बे कर लेने, उस दौर च प्यारे दिल वाले मुहब्बत करने वाले नरम दिल वाले लोग घट गए ने और बंदे का बंदा वैरी होया है। लिहाजा शुक्र अदा करने असी कि साढ़े मुआशरे जिस तरह का बंदा सी और इस तरह के मुआशरे जो बंदे होर हो सकते हैं। असी दूसरे जिहड़े ने एक दूसरे को बर्दाश्त करने की कोशिश करिए, एक दूसरे ने प्यार करिए, इसलिए कि जिसने सानू इस दुनिया च भेजा है उसका एक पैगाम यह भी है कि तू खलके खुदा नाल प्यार कर ते देख फिर खुदा तेरे नाल कितना प्यार करता है। अल्लाह उसके दर्जात बुलंद करे, अल्लाह उसदे ते रहमतां करे, अल्लाह सानू और थानू इस काबिल बनाए कि जदों असीं इत्थों गुजर जाइए ए ड्यूटी दे के निकल जाइए। और इन्ने कब्रिस्ताना च लोग बैठे ने, सोचो कि वो कहते साढ़े बगैर मुल्क नहीं चलना, साढ़े बगैर दुनिया नहीं चलनी, सब के बगैर चल रहा है और चलता रहना है। लेकिन ताड़े जान के बाद कोई ताड़ा जिक्र जरूर करे। अगर तुसी ऐसा कर लिया तो यकीनन यही ताड़ा ताड़े खानदान का ताड़े मुल्क का ना है। अल्लाह थानू सानू सब नू तौफीक दे
کہ اسی بھی اسے انداز نال جیے جس انداز نال ساڈا دلدار جیندا سی اور سانوں دعویٰ ہے کہ اج بھی ساڈا دلدار ہے۔ شوکت علی صاحب اور شجاعت ہاشمی صاحب تک میری اگر آواز پہنچ رہی ہے تو انہوں نے گزارش ہے جتنے بھی اگے نے تشریف لے آنا۔ خواتین و حضرات، دلدار کے لیے کتنی باتیں کی جائیں، کیسے کیسے باتیں کی جائیں، اتنی باتیں ہیں کہ ختم نہیں ہوں گی۔ ابھی یہاں سعد اللہ شاہ چلے گئے، شاید کہہ رہے تھے کہ ایم اے کیا تھا انہوں نے انگریزی میں، دلدار نے بھی ایم اے کیا تھا، اتفاق سے میں نے بھی انگریزی میں ایم اے کیا تھا، اتفاق سے ریحان اظہر نے بھی ایم اے میں انگریزی میں کیا تھا، اور وہ جو نظم اس نے سنائی تھی وہ اس کی انگریزی کی نظم تھی جو اس نے وہاں کھڑے کھڑے ترجمہ کر دیا پنجابی میں، اور وہ صرف دلدار کی محبت کی وجہ سے۔ دلدار، اب مجھے گفتگو کرنی ہے سر کہ مجھے کمپیئرنگ کرنی ہے؟ کیا حکم ہے؟ کمپیئرنگ بھی آپ نے کرنی ہے آپ کے صحیح، ٹھیک ہے سر، تو پھر باتیں تو چلتی رہیں گی۔ تو میں سب سے پہلے تو اپنے دوستوں کو بلاتا ہوں۔ آپ بھی کچھ بولنا چاہتے ہیں؟ بولے وہ جس کو جو کچھ بولے، ورنہ نہ بولے۔ بڑی مجھے خوبصورت بات یاد آئی، اشفاق صاحب کی ایک بات ہے کہ ہم نے ریگستان میں جا رہے تھے تو ہم نے دیکھا کہ ایک بزرگ اور ایک اس کا بھتیجا جنگل میں بیٹھے ہیں خاموش۔ ہم نے ان سے پوچھا کہ راستہ کدھر ہے؟ تو انہوں نے اشارہ کر دیا، ہم نے کہا پانی، انہوں نے کہا ادھر ہے۔ بولتے نہیں تھے، جب بہت دیر نہیں بولے تو ہم نے ان سے پوچھا کہ کیا بات ہے، آپ بولتے کیوں نہیں ہیں؟ اس نے کہا ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ یہ جو آپ خاموشی ریگستان کی سن رہے ہیں، ہم تب بولیں گے جب ہمارے پاس اس خاموشی سے زیادہ خوبصورت کوئی بات کہنے کو۔ تو بولے وہ جس کے پاس کوئی بات خوبصورت کہنے کی ہے۔ ان میں سے مجھے ایک تو بندہ نظر آ رہا ہے، اس کا نام ہے شوکت علی، وہ بولے گا اور انشاءاللہ بہت اچھا بولے گا۔ آئیے شوکت علی صاحب، آپ کی تو بڑی یادیں ہیں ان کے ساتھ، آئیے تشریف لائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دلدار کہوں، یار کہوں، ماں کہوں، باپ کہوں، بڑے احسان ہے اس شخص کے، الحمدللہ کہ وہ آج بھی زندہ ہے۔ بہت بڑا آدمی، آپ یقین جانیں کہ 2-3 ہفتے پہلے میں امریکہ میں تھا اور ایک ایسے آدمی کو ملا، میں نے اس کے پاؤں چھوئے، اس کے ہاتھ چومے۔ یہ وہ شخص ہے، اس کا نام تھا حسن بٹ، اور اس نے غسل دلوایا تھا دلدار کو نیو یارک میں۔ تو وہ باتیں بتا رہا تھا۔ میں اب ناروے میں تھا تو مجھے بیٹے کا فون آیا کہ واپس آ جاؤ۔ میں نے کہا پروگرام ہے آفیشل، نارویجن گورنمنٹ نے بلایا ہے۔ تو میں نے ایک پروگرام کیا تھا، اس کے بعد میں نے کس طرح اپنی ٹکٹ، اپنا روٹ چینج کروا کے اور میں پاکستان آیا اور میں سیدھا عبادت کالونی پہنچا۔ دلدار صاحب کا اور میرا سفر تقریباً ایک سا ہے۔ میں جی آئین شو کرتا تھا جس کی سکرپٹنگ، کمپیئرنگ بھی کرتا تھا، اور دلدار صاحب ٹاکرا کرتے تھے۔ بہت سی باتیں ہو سکتی ہیں۔ دلدار ایک ایسا شخص ہے کہ پورا مہینہ اگر ہم باتیں کرتے رہیں، اصل میں بات یہ ہے کہ میں کوئی ان کی بات آپ کے سامنے نہیں کروں گا، اس لیے کہ اس کا ایک ایک جملہ، ایک ایک بات بہت قیمتی ہے، اور ہم آپس میں جب سعید بٹ صاحب کی ورکشاپ پہ دوست بیٹھتے ہیں تو ہم ایکسچینج کرتے رہتے ہیں کہ یہ ہوا، وہ ہوا، وہ ہوا۔ اب یقین جانیں کہ وہ اتنی قیمتی باتیں ہیں کہ دلدار بڑا مخیر تھا، اور وہ صوفی تھا، وہ درویش تھا۔ اس نے اتنی حوصلہ افزائی کی اور اس نے ہر ایک آرٹسٹ کے لیے کام کیا،
और इतना दिलेर आदमी था कि एक दफ़ा पिंडी एयरपोर्ट पे हम उतरे तो हमें एक जीप लेने के लिए आई, फ्लैट किसी ब्रिगेडियर साहब की थी, नैयर, मैं और दिलदार। नैयर साहब ने कहा कि ये सल्यूट क्यों हमें मार रहे हैं, जहां से गाड़ी गुजरती है सल्यूट मारे जा रहे हैं। दिलदार कहता है ये फौजी ने तुम इज्जत का खड़ाक देख रहे ना, जिसले बिस्ती का खड़ाक कर देना तू सोच नहीं सकता नहीं। फिर 23 मार्च में एक प्रोग्राम हो रहा ते जनावाला तमाम आर्मी के वो अफसर बैठे सन जिन्होंने परेड से हिस्सा लिया। अगे तो मैं इंसाना वास्ते प्रोग्राम करता सा, अज तुहाडे वास्ते कर रहा। एक जनरल साहब मेरे को आया, वही शौकत एक ही कह रहे हैं। मैं कहा सर वो जो कह रहे हैं ना वो मान जाओ, क्यों कि दिलदार सच पुत्र है, उन्हें जो गल करनी है अंदरों करनी है और मुनाफकत ਉਹਦੇ नेड़े नहीं आई। उन्हें एक बड़ी चंगी मां का दुध पीता है। मेरी वालदा का इंतकाल होया, असी वाशिंगटन सा शो कर रहे सा ते मैं वो गीत गा रहा सा, मैं गीत लिखा सी मां दे हुजूर, वो मैं गा रहा सा। और तुसी यकीन जानो कि एक महफिल दे विच उन्होंने ट्रांसलेशन करनी शुरू कर दी। अगर मैं कहा कि जिस घर मां ना होवे रब फेर के मुँह लग जाता, वो फिर इंग्लिश दे विच ओदा ट्रांसलेशन करते सन। उसके बाद मैं तरले किते, मैं कि दिलदार 2-4 गाने ऐसे ने, तुसी मेहरबानी करो कि मैं वो उर्दू वर्शन च गांदा जां ते तुसी